बुलेटिन का आगाज करेंगे एक अच्छी खबर से। खेल के दीवानों के लिए खबर है। पाकिस्तान के ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट जेवलिन थ्रोअर अरशद नदीम ने कौमी जनूबी कोरिया में जारी एशियन एथलेटिक चैंपियनशिप के जेवलिन थ्रो मुकाबलों में फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। अरशद नदीम ने ग्रुप ए में पहले ही बारी में 86.34 मीटर की थ्रो करके फाइनल में जगह पक्की कर ली है। पाकिस्तान के दूसरे जेवलिन थ्रोअर यासिर सुल्तान ने भी ग्रुप बी में 76.7 मीटर की थ्रो करके फाइनल में जगह बना ली है। एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जेवलिन थ्रो मुकाबलों के फाइनल में कल पाकिस्तान के दो एथलीट्स अरशद नदीम और यासिर सुल्तान एक्शन में होंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने बच्चों की शादी की ममानियत के बिल पर दस्तखत कर दिए हैं। कानून के मुताबिक निकाह खां कोई ऐसा निकाह नहीं पढ़ाएगा जहां एक या दोनों फरीक 18 साल से कम उम्र हो। खिलाफ वर्जी करने पर निकाह खां को 1 साल कैद और 1 लाख रुपए जुर्माना हो सकता है। 18 साल से बड़ी उम्र का मर्द अगर कम उम्र लड़की से शादी करता है तो उसे 3 साल तक कैद बामुशक्कत होगी। बच्चों की शादी की मुआमनत का बिल कौमी असम्बली में शर्मिला फारूकी ने पेश किया था। सेनेट में ये बिल शहरी रहमान ने पेश किया था। सिक्योरिटी फोर्सेस ने खैबर पख्तूनख्वा में 2 कार्रवाइयाँ की हैं जिनमें भारतीय हिमायत याफ्ता फितना खवारिज के 7 दहशतगर्द हलाक कर दिए गए हैं। वज़ीर आज़म का खैबर पख्तूनख्वा में 2 कार्रवाइयों के दौरान भारतीय हिमायत याफ्ता फितना अल खवारिज के 7 दहशतगर्द हलाक करने पर फोर्सेस को खिराज तहसीन। शदीद फायरिंग के तबादले में लेफ्टिनेंट दानियाल इस्माइल समेत 4 जवानों को शहादत पर गहरे दुख और रंज का इजहार किया गया है। कहा, शहदा की कुर्बानियां रायगा नहीं जाने देंगे। दहशतगर्दों के अज़ाइम खाक में मिलाने का अज़्म जाहिर किया। 28 और 29 मई की दरमियानी शब खवारिज ने शमाली वज़ीरिस्तान के इलाके शवाल में सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट पर हमले की कोशिश की। फायरिंग के तबादले में भारतीय हिमायत याफ्ता 6 खवारिज मारे गए। इस दौरान लेफ्टिनेंट दानियाल इस्माइल समेत सिक्योरिटी फोर्सेस के 4 जवान शहीद हो गए। शहीद लेफ्टिनेंट दानियाल इस्माइल ऑपरेशन की फ्रंट से क़यादत कर रहे थे। इस ऑपरेशन में नायब सूबेदार काशिफ रजा, लांस नायक फ़याक़त अली और सिपाही मोहम्मद हमीद ने भी जाम शहादत नोश किया। चित्राल में सिक्योरिटी फोर्सेस की एक और कार्रवाई में एक खारजी दहशतगर्द हलाक हो गया। इलाके में खारजियों के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। पाक फौज के तर्जुमान ने कहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस भारतीय पुश्त पनाही में होने वाली दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि पानी पाकिस्तान की रेड लाइन है। 24 करोड़ पाकिस्तानियों के इस बुनियादी हक पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान भारत की किसी भी किस्म की अजारादारी को कबूल नहीं करेगा। उन्होंने कहा, कश्मीर का कोई सौदा मुमकिन नहीं है। उनका कहना है जो कोई भी रियासत को कमज़ोर करने की सोच रखता है उसके बयानिए को रद्द करना होगा। रिपोर्ट करेंगी जरमीन जहरा। कश्मीर बैनुल-अक़वामी मसला है, इसे आलमी सतह पर तस्लीम किया गया। पाकिस्तान इसे कभी भी फरामोश नहीं करेगा। भारत कई दहाइयों से तनाज़े कश्मीर को दबाने की नाकाम कोशिश कर रहा है, लेकिन अब ये मुमकिन नहीं रहा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुख्तलिफ जामियात के वाइस चांसलर्स, प्रिंसिपल और सीनियर असातिज़ा की मुलाकात में बातचीत। कहा, असातिज़ा कौम का सबसे कीमती सरमाया है। आज वो जो कुछ भी हैं इसमें इनके वालिदैन और असातिज़ा का किरदार बुनियादी हैसियत रखता है। असातिज़ा आने वाली नस्लों की किरदार साजी के जिम्मेदार हैं। ये इनकी अहम तरीन कौमी जिम्मेदारी है कि वो पाकिस्तान की असल कहानी नई नस्लों तक पहुँचाएं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने मार्का हक का हवाला देते हुए कहा कि ये इस बात का सबूत है कि जब पूरी कौम मुत्तहिद हो जाए तो दुनिया की कोई ताकत इसे शिकस्त नहीं दे सकती। अल्लाह ताला ने हर महाज पर पाकिस्तान की मदद की और ये कामयाबी सिर्फ इत्तेहाद, यकजहती और ईमान की बुनियाद पर मुमकिन हुई। दहशतगर्दों को भारत का अंदरूनी मसला करार देते हुए फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा कि इसकी बुनियादी वजह अक़लियतों, खास तौर पर मुसलमानों पर बढ़ता हुआ जुल्म और तासुब है। इन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में मौजूद दहशतगर्दों का ताल्लुक हिंदुस्तान से है और इनका बलोच अवाम से कोई वास्ता नहीं। आर्मी चीफ ने रियासती इदारों की खुद मुख्तारी और मजबूती पर जोर देते हुए कहा कि पाकिस्तान को एक ऐसी रियासत बनाना है जहां तमाम इदारे आइन और कानून के मुताबिक बगैर किसी सियासी, माली या जाती दबाव के अवाम के फलाह और बहबूद के लिए काम करें। मुलाकात के इख्तिताम पर सवाल जवाब के सेशन में शुरका ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि ये जो महफूज धरती है इसके पीछे वर्दी है। इन्होंने इस अज़म का इजहार किया कि हमें पाकिस्तान और अपनी मुसल्लह अफवाज पर फख्र है और हम इनके शाना बशाना खड़े रहेंगे। जरमीन ज़हरा, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर ताजिकिस्तान पहुँच गए हैं। दारुल हुकूमत दुशंबे आमद पर मेज़बान वज़ीर आज़म ने शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। शहबाज शरीफ पैलेस ऑफ नेशंस पहुँचे तो ताजिक सदर इमाम अली
ने इस्तकबाल किया। अपने दौरे में शहबाज शरीफ पाक भारत कशीदगी के दौरान पाकिस्तान की हिमायत पर ताजिक सदर का शुक्रिया अदा करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़स्र मिल्लत आमद पर ताजिक सदर से दो तरफ़ा मुज़ाकरात हुए। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताउन, इलाक़ाई और आलमी सूरत हाल और बाहमी मफाद के मामलात पर तबादला ख्याल किया। मुलाकात में तिजारत, मईशत, तवानाई और दिफा के शोबों में ताउन पर बातचीत की गई। दोनों रहनुमाओं के दरमियान खत्ते में अमन के लिए मिलकर काम करने पर इतफाक हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हालिया पाक भारत कशीदगी पर भी ताजिक सदर को आगाह किया और कहा पाकिस्तान अमन का ख़्वाह है और आलमी बरादरी को भारत का मुहासबा करना चाहिए। इसके साथ शहबाज शरीफ ग्लेशियर्स की हिफाजत पर बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में भी शिरकत करेंगे। बजट 2025 में टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अहम तरीन शोबे पावर लूम सेक्टर के हुकूमत से क्या मुतालिबात हैं, इस बारे में फैसलाबाद से इरफान उल्लाह की रिपोर्ट देखिए। पावर लूम सेक्टर के लिए बिजली की गैर मुस्तहकम कीमतें हमेशा से मसला रही हैं। ताहम इस बार इस सेक्टर को गैर मुल्की दरामदी कपड़े के मुकाबले में मुकामी कपड़े की मांग में कमी का भी सामना है। पावर लूम्स मालकान बजट में सस्ती बिजली के साथ साथ दरामदी कपड़े पर भारी टैक्सों का निफाज चाहते हैं। बिजली की कीमतों में जो है वो हमें सरचार्जेस के मद में रिलीफ ना दें। आप बिजली की बेसिक प्राइस जो है टैरिफ है इसमें कमी करें, 30 रुपये पर यूनिट तक ये कीमतें लेकर आएँ ताकि आपकी इंडस्ट्री जो है वो चले। इससे रोज़गार के दरवाजे भी खुलेंगे और नई इन्वेस्टमेंट भी आएगी। दूसरा, हमने पाकिस्तान की लोकल इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए EFS स्कीम में जो कबाहतें हैं, अनोमलीज़ हैं, वो इस्तदा किया है कि EFS स्कीम के तहत जो लोकल मार्केट में फ़रोख्त होने वाला कपड़ा है उसके ऊपर आप GST भी लगाएं और इम्पोर्ट ड्यूटी भी लगाएं ताकि पाकिस्तान की लोकल इंडस्ट्री जो है इसको प्रोटेक्ट किया जा सके। पावर लूम्स मालकान का ये भी मुतालबा है कि फैक्ट्रियां सोलर एनर्जी पर मुंतकिल करने के लिए सस्ते कर्जे फ्राहम किए जाएं ताकि कम पैदावारी लागत से फैक्ट्रियां 24 घंटे चलें और मजदूरों को बेरोजगारी से बचाया जा सके। इंडस्ट्री चलेगी, जो इंडस्ट्री चलेगी तो मजदूर भी कमा के खाएगा। मजदूर कमा के खाएगा तो आपके इलाके में वारदातें कम हो जाएंगी। किसी को रोजगार नहीं मिलेगा तो ज़ाहिर है वारदातें बढ़ेंगी। फिर पावर लूम सेक्टर इस बजट में तवानाई की कीमतों में कमी के साथ साथ दरामदी कपड़े पर टैक्स और ड्यूटीज लगाने का मुतालबा भी कर रहा है ताकि मुकामी कपड़ा सस्ते दामों तैयार हो और उसकी मांग भी बरकरार रहे। कैमरामैन अली अरसलान और मोहम्मद उस्मान के साथ इरफान उल्लाह, जियो न्यूज़, फैसलाबाद। सेनेटर अली जफर का कहना है बानी PTI ने वाजे किया कि कोई गिव एंड टेक नहीं है। अगर गिव एंड टेक करना होता तो 600 दिन से जेल में ना होता। बानी ने कहा कि मेरे दरवाजे इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के लिए खुले हैं, पाकिस्तान के लिए बातचीत करने को तैयार हूँ। अडियाला जेल में 9 मई GHQ हमला केस समाअत के दौरान बानी PTI से मुलाकात के बाद अडियाला जेल के बाहर मीडिया से बात करते हुए सेनेटर अली जफर का मजीद कहना था कि बानी ने कहा कि पाकिस्तान में इत्तेहाद की खातिर किसी भी वक्त मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ। बानी ने कहा कि सिर्फ इंसाफ चाहता हूँ, मेरे केसेस जल्द से जल्द सुने जाएंगे। बानी ने कहा कि एहतजाजी तहरीक का ऐलान हो चुका है, 5-6 दिन में लाहे अमल देंगे। अलीमा खान के गिव एंड टेक बयान पर बानी ने कहा कि पाकिस्तान की खातिर गिव एंड टेक के लिए तैयार हूँ। बानी ने कहा अपने लिए रियायत नहीं मांग रहा, मांगनी होती तो बहुत पहले मांग चुका होता। बानी ने कहा पार्टी लीडरशिप मूवमेंट के लिए तैयार हो जाएं। बानी ने कहा अब मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा अगर कोई सामने ना आया। बानी ने कहा कि विकेट के दोनों जानिब खेलने की किसी को इजाजत नहीं दूंगा। बानी PTI के हमशीरा अलीमा खान ने दावा किया है कि माजी में बानी PTI से 3 मुतालिबात किए गए थे, जिनमें पहला खामोशी, दूसरा 26वीं आईनी तरमीम की हिमायत और तीसरा 9 मई पर माफ़ी मांगना था। तीनों मुतालिबात को बानी PTI ने मुस्तरद कर दिया। बानी का मौक़िफ़ है कि माफ़ी वो मांगें जिन्होंने जुल्म किया है, CCTV फुटेजेस चोरी की और लोगों को शहीद और अगवा किया। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अलीमा खान ने कहा कि बानी ने जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद की है। बानी ने कहा है कि जुल्म से कौमें ख़त्म नहीं होती बल्कि बनती हैं। अलीमा खान ने दावा करते हुए इंकशाफ किया कि माजी में बानी को 3 साल चुप रहने का कहा गया। जवाब में बानी ने कहा कि मैं यजीद के जुल्म पर भी 3 मिनट चुप नहीं रह सकता। अलीमा खान के दावे के मुताबिक बानी से 3 मुतालिबात किए गए थे। पहला खामोशी इख्तियार करें, दूसरा 26वीं आईनी तरमीम की हिमायत और तीसरा 9 मई पर माफ़ी मांगें। तीनों मुतालिबात को बानी ने मुस्तरद कर दिया। बानी का मौक़िफ़ है कि वो माफ़ी मांगें जिन्होंने जुल्म किया।
CCTV چوری کی، لوگوں کو شہید کیا اور اغوا کیا۔ علیمہ خان نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم الیکشن دھاندلی چھپانے کے لیے لائی گئی۔ یہ ترمیم نون لیگ اور اعظم نذیر تارڑ کی کوشش تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ نے ترمیم کی غلط تشریح کی، عدلیہ نے ایگزیکٹو کے سامنے خود کو بے اختیار کر دیا۔ علیمہ خان نے عدالتی کارروائی پر بھی سوالات اٹھاتے ہوئے کہا کہ ججز کے پاس کیسز سننے کا اختیار نہیں رہا، حکومت دباؤ ڈال کر کیسز نہیں لگنے دیتی۔ آج بھی بانی کو عدالت میں پیش ہونے سے روکا گیا، جج ناراض ہو کر عدالت سے اٹھ کر چلے گئے۔ علیمہ خان نے اعلان کیا کہ بانی ملک میں آئین کی بالادستی چاہتے ہیں، جب تک ججز آزاد فیصلے نہیں کریں گے بانی باہر نہیں آ سکتے۔ علیمہ خان نے کہا کہ اگر پارٹی عہدیدار ظلم برداشت نہیں کر سکتے تو عہدہ چھوڑ دیں، کیونکہ اللہ ہمیشہ حق کا ساتھ دیتا ہے۔ PTI کی مخصوص نشستیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی آپس میں تقسیم کرنا چاہتے ہیں۔ مانسون 2025 کی پیش گوئی میں محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا، وسطی جنوبی اور شمال مشرقی علاقوں میں معمول سے زیادہ بارشیں متوقع ہیں اور ساتھ ہی سیلاب کا خطرہ بھی سر اٹھا رہا ہے۔ اربن فلڈنگ کا خدشہ بھی ظاہر کیا گیا ہے۔ DG محکمہ موسمیات مہر صاحبزادہ خان کے مطابق اس سال مانسون کا سیزن روایتی طور پر 3 ماہ پر مشتمل ہوگا، مگر اس کا آغاز جلد اور اختتام تاخیر سے بھی ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 15 جون سے 15 ستمبر کے درمیان سیلابی سیزن رہے گا، جس کے دوران شمال مشرقی پنجاب، کشمیر اور ملک کے وسطی اور جنوبی علاقوں میں معمول سے زیادہ بارشیں متوقع ہیں۔ بالائی علاقوں میں شدید سیلابی صورتحال پیدا ہونے کا امکان ہے۔ انہوں نے متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کی ہے۔ DG محکمہ موسمیات نے کراچی، لاہور، فیصل آباد، حیدرآباد اور پشاور میں اربن فلڈنگ کا خطرہ بھی واضح طور پر ظاہر کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس برس برف کم پڑی اور وقت سے پہلے پگھل گئی ہے، جس کی وجہ سے درجہ حرارت بلند اور سیلابی امکانات میں اضافہ ہوا ہے۔ گلگت بلتستان، شمالی خیبر پختونخوا اور شمالی علاقہ جات میں معمول سے کم بارشیں ہوں گی، مگر درجہ حرارت یہاں بھی بلند رہنے کی توقع ہے۔ مظفر آباد شہر میں پانی کی قلت دور کرنے کے لیے واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کی گنجائش بڑھا دی گئی ہے۔ اب شہریوں کو یومیہ 1 کروڑ گیلن پانی فراہم کیا جا سکے گا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے پروجیکٹ کا افتتاح کیا۔ تفصیلات بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے محمد عارف عرفی۔ موسمیاتی تبدیلیوں کے پیش نظر ایک طرف تو آزاد کشمیر اور پاکستان میں واٹر ایمرجنسی کی صورتحال ہے، تو دوسری جانب حکومت آزاد کشمیر نے لوگوں کی بڑھتی ہوئی پانی کی ضروریات کے پیش نظر ماکری کے مقام کے اوپر جو دریا نیلم کے اوپر بنا ہوا واٹر ٹریٹمنٹ پہلا پلانٹ تھا، اس کی گنجائش میں اضافہ کر دیا ہے۔ اب تقریباً 1 کروڑ گیلن پانی روزانہ کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد کے 4.5 لاکھ کی آبادی کو مہیا کیا جا سکے گا۔ یہ پانی کا جو آپ کا یہ آج الحمدللہ جو پروجیکٹ مکمل ہو گیا ہے، یہی واحد واٹر سورس تھا جو مختلف صورتوں میں چل رہا تھا، اور ابھی جس طرح میں بریفنگ میں ایکسن صاحب بتا رہے تھے کہ اس پہ صرف بجلی کے اخراجات اور کلورین وغیرہ کے اور باقی جو تنخواہوں کے بعد میں تقریباً 60-64 کروڑ روپیہ اس کا خرچہ ہے، اور آمدن ہے 9 کروڑ روپیہ۔ آج الحمدللہ 9.5 ملین گیلنز جو ہیں وہ اس شہر کو فراہم کرنے کے لیے تھرو دس واٹر سورس اینڈ تھرو دس پروجیکٹ دس ہیز بین فائنلائزڈ۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کہنا ہے دانشمندانہ طریقے سے استعمال کرے، چونکہ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے ہمارے قدرتی وسائل کے اوپر بہت زیادہ بوجھ بڑھ رہا ہے، اور ہمارے پاس جو یہ قدرتی وسائل ہے یہ صرف ہمارے ہی نہیں ہے، ہماری آنے والی نسلوں کے ہمارے اوپر قرض ہیں جو ان کو اسی حالت میں ہم نے واپس لوٹانا ہے۔ حافظ آباد میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت ضلع کی 40,000 سے زائد غریب اور مستحق خواتین میں امدادی رقوم کی تقسیم جاری ہے، لیکن بے نظمی، ناقص انتظامات اور امدادی مراکز کی کمی کی وجہ سے خواتین کو شدید پریشانی اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تفصیل بتائیں گے جیو نیوز کے نمائندے سید محمد ضمیر۔ جی، حافظ آباد میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت ضلع بھر کی 40,000 سے زائد غریب اور مستحق خواتین میں امدادی رقوم کی تقسیم کا عمل جاری ہے، لیکن شدید بد نظمی، ناقص ترین انتظامات اور امدادی مراکز کی کمی کی وجہ سے ان خواتین کو شدید پریشانی اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ چنانچہ آگ برساتی شدید گرمی اور ہبس میں یہ خواتین شدید دھکم پیل کی وجہ سے نڈھال ہو کر نہ صرف ایک دوسرے پر گرتی رہتی ہیں، بلکہ اس کی وجہ سے کئی ناخوشگوار واقعات بھی رونما ہو رہے ہیں، جبکہ سسٹم کی سست روی اور عملہ کے ناروا رویہ کے باعث بے شمار خواتین سارا دن دھکے کھانے کے بعد امداد کے بغیر ہی واپس گھروں کو لوٹ جاتی ہیں۔ متاثرہ خواتین نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ضلع بھر میں زیادہ سے زیادہ امدادی مراکز بنا کر امدادی رقوم کی تقسیم کا کوئی معقول انتظام کیا جائے۔ جی
ضلع دادو کے مختلف علاقوں میں ٹمبر مافیا بے رحمی سے قیمتی درخت کاٹنے کا گھناؤنا کام کرنے میں مصروف ہے، جبکہ پسماندہ علاقے کاچھو میں بھی چھوٹے چھوٹے جنگلات بھی بے رحمی سے کاٹے جا رہے ہیں۔ ماضی کے سرسبز جنگلات اب بنجر بن چکے ہیں، جس سے نہ صرف ماحولیاتی توازن بگڑ رہا ہے بلکہ زمین کی زرخیزی اور درجہ حرارت بھی متاثر ہو رہا ہے۔ ماحولیاتی ماہرین خبردار کر رہے ہیں کہ اگر یہی روش برقرار رہی تو مستقبل میں خطرناک نتائج ظاہر ہوں گے۔ تفصیلات بتا رہے ہیں جی نیوز کے نمائندے ریاض نارجو۔ جی بالکل، میں ابھی دادو شہر میں موجود ہوں۔ ضلع دادو میں گرمی کی شدت کے حوالے سے جہاں بہت سارے انوائرمنٹل فیکٹر ہے، وہاں پہ ایک فیکٹر یہ بھی ہے کہ اس ضلع میں ایک طرف تو درخت نہیں اگائے گئے، دوسری طرف جو درخت موجود ہیں ان کے خلاف بھی ماحول دشمن عناصروں نے غیر قانونی کٹائی کا سلسلہ شروع کر رکھا ہوا ہے۔ ٹرالیاں کے ٹرالیاں بھر کے ضلع سے باہر جا رہی ہیں۔ محکمہ جنگلات اس بات کا تمام کا تمام بوجھ پولیس پہ ڈالتا ہے۔ دوسری جناب پولیس کہتی ہے کہ یہ فارسٹ کیمرے کا کام ہے روک تھام کرنا۔ دادو ضلع کے شہریوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ ضلع کو گرمی کی شدت سے اگر بچانا ہے تو فوری طور پر نہ صرف درخت اگائے جائیں بلکہ غیر قانونی درختوں کی کٹائی کا سلسلہ بھی بند کیا جائے۔ جی شدید گرم موسم میں سکھر کی مویشی منڈی میں بیوپاریوں کے ساتھ ساتھ قربانی کے مویشی بھی پریشان ہیں، جنہیں گرمی سے محفوظ رکھنے کے لیے خصوصی طور پر نہلانے کا بندوبست کیا گیا ہے۔ تفصیل بتائیں گے نمائندہ جیو نیوز یاسر فاروقی۔ جی بالکل، بقرعید کے حوالے سے سکھر میں بھی مویشی منڈی قائم ہو چکی ہے، لیکن ان دنوں سکھر میں بھی سورج آگ برسا رہا ہے۔ گرمی نے ڈیرے ڈال رکھے ہیں، ہر طرف شدید گرمی کا راج ہے۔ اس وجہ سے دن کے وقت مویشی منڈی میں خریدار نہ ہونے کے برابر نظر آ رہے ہیں، جبکہ جانور بھی اس شدید گرمی سے تنگ ہیں، جن کو محفوظ رکھنے کے لیے جو مویشی مالکان ہیں وہ اس شدید گرمی میں انہیں نہلاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ان سے بات کرتے ہیں، یہ بتائیے گا منڈی کی اس وقت کیا صورتحال ہے اور گرمی میں شدید جانور بھی پریشان ہو جاتے ہوں گے تو کس طرح محفوظ رکھ رہے ہیں؟ بھائی اس کو بچانا پڑتا ہے، پانی سارا دن موٹر چل رہی ہے، 2 موٹریں چل رہی ہے، کدھر ہے کو ادھر آگے پڑی ہوئی ہے، سارا دن ان کو پانی لگا رہے گرمیوں سے بچنے کے لیے۔ بس ابھی تو خریدار اتنا کم ہے، مال بھی اتنا زیادہ نہیں ہے، انشاءاللہ جیسے عید قریب آئے گا مال بھی ہوگا، خریدار بھی ہوگا۔ بالکل شدید ترین گرمی ہے، اس وجہ سے دن کے وقت تو یہاں خریدار نظر نہیں آ رہے ہیں اور اس گرمی سے مویشی بھی پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ لیکن مویشی مالکان، کیونکہ یہ جو جہاں مویشی منڈی لگی ہے اس سے کے دونوں طرف نہریں ہیں، وہاں سے پانی اٹھا کے دن بھر ان مویشیوں کو نہلاتے نظر آ رہے ہیں تاکہ یہ گرمی سے بچ سکیں۔ جی تو جناب، اگر سستا جانور خریدنا ہے تو ٹھٹھا کی مویشی منڈی چلیے، جہاں ہر نسل اور ہر رنگ و روپ کا چھوٹا بڑا جانور کم قیمت پر مل رہا ہے، اور جانور کو کراچی، حیدرآباد سمیت دیگر شہروں تک لے جانے کے لیے ٹرانسپورٹ کے کرائے بھی کم ہیں۔ تفصیلات بتا رہے ہیں جی نیوز کے نمائندے شاہد صدیقی۔ میں اس وقت ٹھٹھا کی سب سے بڑی مویشی منڈی کے اندر موجود ہوں، اور یہاں آنے والے جو خریدار ہیں ان میں کراچی، حیدرآباد سمیت سندھ کے جو دیگر علاقے ہیں وہاں سے بڑی تعداد میں جو ہے خریدار یہاں پہنچے ہیں۔ ان خریداروں سے جب ہم نے بات کی ہے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ کراچی کے اندر اس وقت مویشیوں کے جو ریٹ ہیں وہ انتہائی زیادہ ہیں، اور یہاں پہنچ کر ہم نے جو دیکھا ہے تو یہاں دیگر جو مویشی منڈیاں ہیں ان کے مقابلے میں ریٹ انتہائی سستے ہیں۔ اسی کے مختلف علاقوں سے جو ہے خریدار آئے ہیں تو ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ ہر سال ٹھٹھا کی اس منڈی کے اندر خریداری کے لیے آتے ہیں، اس لیے لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے یہاں اپنا سودا پکا کریں اور اس منڈی سے جانور لے کر کراچی، حیدرآباد سمیت دیگر جو علاقے ہیں وہاں اپنے گھروں کو جائیں اور جو عید قربا ہے اس کا فرض جو ہے بخوبی انجام دے سکیں۔ جی قربانی کے جانوروں کے گھر پہنچتے ہی بچوں نے ان کے ساتھ محبت پیار والا برتاؤ شروع کر دیا ہے۔ بچے انہیں دن میں کئی مرتبہ نہلاتے اور ان کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ بچوں نے ان کے نام موتی، چاند، ببلو، چیتا رکھ لیے ہیں۔ تفصیل بتائیں گے کمالیہ سے امجد سعید۔ جی بالکل، قربانی کے جانوروں کے گھر پہنچتے ہی بچوں کی بکروں، چھتروں سمیت قربانی کے جانوروں کے ساتھ والہانہ محبت کے اظہار کے دن آگے ہیں۔ ان کے پیارے پیارے نام رکھے جا رہے ہیں، کوئی انہیں موتی، ہیرا، جگنو، چاند، ببلو اور چیتا کے ناموں سے پکار رہے ہیں۔ کہیں جانوروں کو چارہ کھلایا جا رہا ہے، کہیں انہیں ٹیوبلوں پر جا کر نہلایا جا رہا ہے۔ دودھ اور مشروبات سے بھی ان کی توازہ کی جا رہی ہے۔ صبح اٹھتے ہی اپنے جانوروں سے ان کی محبت کا آغاز ہو جاتا ہے۔ والدین بھی اس طرح بچوں کی ان خوشیوں سے خوش دکھائی دے رہے ہیں۔ جی
ATF साउथ एशियन अंडर 12 टेनिस चैंपियनशिप में पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त देकर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। इवेंट के फैसला कुन मारिके में कल पाकिस्तान का मुकाबला मेजबान श्रीलंका से होगा। कोलंबो में जारी ATF साउथ एशियन अंडर 12 टेनिस चैंपियनशिप के फाइनल में पाकिस्तान का भारत से मुकाबला हुआ। पहले सिंगल्स में पाकिस्तान के राशिद अली ने भारतीय खिलाड़ी थानोश शेखर को स्ट्रेट सेट्स में 6-2 और 6-3 से हरा दिया। दूसरे सिंगल्स में शायान आफरीदी ने भी शानदार खेल का मुजाहिरा किया और हरीफ खतरी नायान को 6-0 और 6-1 से हराकर पाकिस्तान को फाइनल में पहुंचा दिया। फाइनल में पाकिस्तान का मुकाबला मेजबान श्रीलंका से होगा। ICC T20 रैंकिंग में पहली पोजीशन हासिल करने वाली बॉलर सादिया इकबाल ने चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी से मुलाकात की है। मोहसिन नकवी का कहना है कि सादिया इकबाल का एजाज़ पूरे पाकिस्तान के लिए फ़ख्र का बाइस है। उम्मीद है कि वर्ल्ड कप में भी अच्छी कारकर्दगी का तसलसल बरकरार रखेंगी। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने सादिया इकबाल को T20 रैंकिंग में पहली पोजीशन हासिल करने पर मुबारकबाद दी और T20 वर्ल्ड नंबर 1 बॉलर की शर्ट दी। मोहसिन नकवी ने कहा कि सादिया इकबाल का एजाज पाकिस्तान के लिए बाइस फख्र है। आप पाकिस्तान विमेंस क्रिकेट की स्टार हैं। ये एजाज मेहनत और प्रोफेशनल अप्रोच का नतीजा है। उम्मीद है कि वर्ल्ड कप में भी अच्छी कारकर्दगी का तसलसल बरकरार रखेंगी। सादिया इकबाल ने हौसला अफजाई पर चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी का शुक्रिया अदा किया। मुलाकात में चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर PCB सुमैर अहमद और हेड ऑफ विमेंस क्रिकेट राफिया हैदर भी मौजूद थी। इंसानी हुकूक और कैदियों की फलाह के इदारे शार्प की तरफ से इस्लामाबाद में थिएटर प्ले अमनकार पेश किया गया। ड्रामे में नौजवान नस्ल को मजहबी इंतहा पसंदी और सोशल मीडिया पर होने वाली गलत मालूमात के बारे में आगाही दी गई। ड्रामे में अमनकार प्ले ग्रुप ने अपनी परफॉर्मेंस से मुआशरे में मामूली समझे जाने और नज़रअंदाज किए जाने वाले इश्यूज को बेहतरीन अंदाज में उजागर किया। लाइव थिएटर प्ले में रास्ता खुशहाली और मंजिल अमन के उन्वान के मुताबिक नौजवान फनकारों ने बेहतरीन फन का। वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर ताजिकिस्तान के दारुल हुकूमत दुशंबे में मौजूद हैं और शहबाज शरीफ ग्लेशियर्स की हिफाजत पर बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं और इससे खिताब भी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर ताजिकिस्तान में मौजूद हैं और ताजिक वज़ीर-ए-आज़म इमाम अली रहमानोफ ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। अहम मुलाकातें हुई। इसके साथ शहबाज शरीफ आज ग्लेशियर्स की हिफाजत पर मुनक़िदा बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए पहुँचे हैं और इस तकरीब में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ खिताब भी करेंगे। दोशंबे में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बैनुल अक़वामी ग्लेशियर्स कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए पहुँच चुके हैं और इस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर-ए-आज़म खिताब भी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इससे कबल क़स्र मिल्लत आमद पर उनका इस्तकबाल किया गया ताजिक सदर की जानिब से और ताजिक सदर से वफूद की सतह पर मुज़ाकरात भी हुए। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताउन, इलाक़ाई और आलमी सूरत हाल और बाहमी मफाद के मामलात पर तबादला ख्याल भी किया। वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ बैनुल-अक़वामी ग्लेशियर्स कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए दुशंबे पहुंच गए हैं। ताजिक वज़ीर-ए-आज़म इमाम अली ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया था और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की क़स्र मिल्लत आमद पर ताजिक सदर से वफूद की सतह पर मुज़ाकरात भी हुए। और आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने हालिया पाक भारत कशीदगी पर ताजिक सदर को आगाह किया और कहा कि पाकिस्तान अमन का ख़्वाह है और आलमी बरादरी को भारत का मुहासबा करना चाहिए। और इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ बैनुल अक़वामी ग्लेशियर्स कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए पहुंच गए हैं। दुनिया में बदलती हुई क्लाइमेट की जो सूरत हाल है उस पर आज एक कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई है और शहबाज शरीफ इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए पहुंच चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ बैनुल अक़वामी ग्लेशियर्स कॉन्फ्रेंस में खिताब भी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर ताजिकिस्तान के दारुल हुकूमत दुशंबे में मौजूद हैं, जहाँ पर पहुँचने पर ताजिक वज़ीर-ए-आज़म इमाम अली ने उनका वालिहाना इस्तकबाल भी किया। क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग की सूरत हाल जल्दी से पिघलते ग्लेशियर्स और उसके नुकसानात के हवाले से दुनिया को इस मामले की जानिब मतवज्जा करने के लिए ये कॉन्फ्रेंस मुनाकिद की जा रही है दोशंबे में और ग्लेशियर्स की हिफाजत पर यह बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस है जिसमें शहबाज शरीफ पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे और इस कॉन्फ्रेंस में वो
شرکت کے ساتھ ساتھ کانفرنس سے خطاب بھی کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف 2 روزہ اہم دورے پر تاجکستان کے دارالحکومت دوشنبے میں موجود ہیں۔ تاجک وزیر اعظم امام علی رحمانوف نے وزیر اعظم شہباز شریف کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی قصر ملت آمد پر تاجک صدر سے وفود کی سطح پر مذاکرات بھی ہوئے۔ دونوں رہنماؤں نے 2 طرفہ تعاون، علاقائی اور عالمی صورتحال اور باہمی مفاد کے معاملات پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ اس ملاقات میں تجارت، معیشت، توانائی اور اس کے علاوہ دفاع کے شعبوں میں تعاون پر گفتگو کی گئی ہے۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان خطے میں امن کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق بھی ہوا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے حالیہ پاک بھارت کشیدگی پر بھی تاجک صدر کو آگاہ کیا اور کہا کہ پاکستان امن کا خواہاں ہے اور عالمی برادری کو بھارت کا محاسبہ کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف بین الاقوامی گلیشیئر کانفرنس میں شرکت کے لیے پہنچ گئے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ بھی اس کانفرنس میں موجود ہیں۔ وزیر اعظم کے ہمراہ وہ بھی اس دورے پر گئے ہیں۔ دوشنبے میں وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف عالمی گلیشیئر کانفرنس میں شرکت کے لیے پہنچے ہیں، جہاں پر وہ پاکستان کا جو موقف ہے وہ بھی دنیا کے سامنے رکھیں گے۔ اور تاجک وزیر اعظم امام علی نے وزیر اعظم شہباز شریف کا تاجکستان پہنچنے پر شاندار استقبال کیا تھا، اور اب یہ کانفرنس منعقد کی گئی ہے جہاں پر مہمانوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف بھی پہنچ چکے ہیں اور وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ بھی اس کانفرنس میں موجود ہیں۔ اب سے کچھ ہی دیر بعد باقاعدہ اس کانفرنس کا آغاز ہوگا۔ مختلف ممالک سے سربراہان یہاں پر موجود ہیں اور رہنما یہاں پر موجود ہیں۔ ان کی جانب سے گلیشیئرز کی جو صورتحال ہے اس پر ایک کانفرنس منعقد کی گئی ہے، جس سے مختلف ممالک کے رہنما اور سربراہان خطاب بھی کریں گے۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف بھی جو پاکستان کا موقف ہے، پاکستان کی جو صورتحال ہے گلیشیئرز کو لے کر، اس سے دنیا کو عالمی سطح پر آگاہ بھی کریں گے۔ کانفرنس میں مہمانوں کی آمد کا سلسلہ اس وقت جاری ہے۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف بھی اس میں شریک ہیں اور خطاب بھی کریں گے۔ وزیر اعظم تاجک وزیر اعظم امام علی نے ان کا استقبال کیا تھا جب وہ وہاں پر پہنچے تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی قصر ملت آمد پر تاجک صدر سے وفود کی سطح پر مذاکرات بھی ہوئے تھے، اور ملاقات میں 2 طرفہ تعاون، علاقائی عالمی صورتحال اور باہمی مفاد کے معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا تھا۔ موسمیاتی تبدیلی، عالمی حدت میں اضافہ اور دیگر معاملات پر آج کی اس کانفرنس میں گفتگو کی جائے گی، اور وزیر اعظم شہباز شریف پاکستان کا موقف اس میں پیش کریں گے۔ پاکستان موسمیاتی تبدیلی سے متاثر ہونے والا 4تھا بڑا ملک ہے۔